अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब चैनल को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 3वां महीना रबीउल अव्वल का 8 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख के बारे में, अस्हाबुल जन्ना का तो बाग वाले के बारे में। कुरान करीम से सूरह कलाम में बाग वालों का तज़किरा आया है। उस बाग का मालिक एक नेक शख्स था जो यमन के एक इलाक़े ज़रवन का रहने वाला था। अल्लाह ताला ने उसको खूब माल और दौलत से नवाजा था। उसके पास एक बहुत ही बड़ा बाग था। अपनी पैदावार का बड़ा हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च किया करता था। अपने घर वालों का सालाना खर्चा निकालकर बाकी माल अल्लाह ताला की राह में सदका कर दिया करता था। जब उस नेक आदमी का इंतकाल हो गया तो उसके लड़कों ने कहा कि हमारा बाप तो बहुत बेवकूफ़ था कि अपनी दौलत गरीबों पर लुटा देता था। हम ऐसा नहीं करेंगे और बिल्कुल अंधेरे में फल तोड़ने बाग में जाएंगे ताकि कोई ज़रूरतमंद आकर हमको तंग ना कर सके। अभी उन्होंने ये फ़ैसला किया ही था कि अल्लाह ताला ने उनके बाग और खेतों को तेज़ और गर्म हवा के ज़रिए रात ही में जलाकर रख दिया। जब उन लोगों ने वहाँ पहुंचकर बाग और खेती की ये हालत देखी तो अफसोस करते रह गए और अपने बुरे फ़ैसले पर बहुत शर्मिंदा हुए। बेशक गरीबों और मिस्कीनों का हक़ ना देने वालों और खुदा की राह में ख़र्चा ना करने वालों के साथ अल्लाह ताला का ऐसा ही मामला हुआ करता है। दोमा क़िस्सा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में, एक चमत्कार के बारे में। ख़त की इत्तला देना, इन्फॉर्मेशन पहले दे डाली ख़त का, एक लेटर का। हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे, ज़ुबैर और मिक़दाद को हुक्म दिया कि तुम रोज़े खाख, एक जगह का नाम तक जाओ। वहाँ एक औरत मिलेगी, उसके पास एक ख़त है, उसको ले आओ। चुनाचे हम तीनों घोड़े दौड़ते हुए उस औरत के पास पहुँच गए और उससे कहा, ख़त निकाल। उसने कहा, मेरे पास कोई ख़त नहीं है। हमने कहा, ख़त निकाल वरना हम तेरी सख्त तलाशी लेंगे। चुनाचे मजबूर होकर उसने बालों के जोड़े से ख़त निकाल कर दिया। उस ख़त में जंग से मुतल्लिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुफिया इरादे के मुशरिकीन मक्का को ख़बर दी गई थी। सही बुखारी हदीस 4274 के रेफरेंस में से। 3वां क़िस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में, माँ के साथ हुस्ने सलूक करना। एक आदमी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरे हुस्ने सलूक का ज़्यादा हक़दार कौन है? फरमाया, तेरी माँ। फिर अर्ज़ किया कि उसके बाद कौन? फरमाया, तेरी माँ। फिर अर्ज़ किया कि उसके बाद कौन? फरमाया, तेरी माँ। फिर अर्ज़ किया कि उसके बाद कौन? फिर फरमाया, तेरा बाप। सही बुखारी 5971 अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से।
4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں، فوراً استخارہ کرنے کی دعا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کام کا ارادہ کرتے تو یہ دعا پڑھتے: اللہم خرلی واختر لی۔ ترجمہ: اے اللہ مجھے خیر عطا فرما اور میرے دل میں خیر کی بات ڈال دے۔ خلاصہ کیا کرتے ہیں تو اس میں فوراً استخارہ کرنا ہو تو یہ دعا پڑھ کر دل کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور جو بات دل میں آئے اس کو اختیار کرے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، گناہ سے توبہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ حفظہ کو اس کے گناہ بھلا دیتے ہیں اور اس کے اعضاء اور جوارح کو بھی بھلا دیتے ہیں، حتیٰ کہ زمین کے ٹکڑوں کو بھی اللہ تعالیٰ بھلا دیتے ہیں، یہاں تک کہ وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملے گا کہ اس کے خلاف اللہ کی بارگاہ میں کوئی گواہ نہیں ہوگا۔ ترغیب اور ترہیب 4756 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، دکھلاوے کے لیے خرچہ کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ لوگ بھی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں جو اپنا مال صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں اور نہ وہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور نہ یوم آخرت پر، اور جس کا ساتھی شیطان ہو گیا تو سمجھ لو کہ وہ بہت ہی برا ساتھی ہے۔ سورہ نساء 8واں آیت میں ہے یہ۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، نافرمانوں سے نعمتیں چھین لی جاتی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ نافرمان لوگ چھوڑ گئے کتنے ہی باغ، چشمے، کھیتیاں اور عمدہ مکانات اور آرام کے سامان جن میں وہ مزے کیا کرتے تھے، اسی طرح ہوا اور ان سب چیزوں کا وارث ہم نے ایک دوسری قوم کو بنا دیا، پھر ان لوگوں پر نہ تو آسمان رویا اور نہ ہی زمین، اور نہ ہی ان کو مہلت دی گئی۔ سورہ دخان 25 سے 20 آیت میں سو بات آئے، نافرمانوں سے نعمتیں چھین لی جاتی ہے گھر کو۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، ہمیشہ کی بدحالی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ بدحال ہوں گے وہ دوزخ میں ہوں گے، جہاں ان کے چیخنے چلانے کی آوازیں آئیں گی، یہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہے، مگر یہ کہ تمہارے رب ہی کو کچھ اور منظور ہو۔ یقیناً تمہارا رب جو ارادہ کر لے اس پر اچھی طرح عمل کرتا ہے۔ سورہ ہود میں 106 107 آیت میں ہے 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، ختنہ کے فوائد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 چیزیں فطرت میں سے ہیں، ان میں سے ایک ختنہ کرنا ہے۔ صحیح مسلم حدیث 620 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ کیا خلاصہ کرتے ہیں تو اس میں ختنہ کرنے سے شرمگاہ کا کینسر، ایکزیما اور گردے کی پتھری جیسی بیماریوں سے حفاظت ہوتی ہے۔ آخری 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، وراثت کا علم سیکھو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وراثت کا علم سیکھو اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دو، کیونکہ یہ آدھا علم ہے، یہ علم بھلا دیا جائے گا۔ امت میں سے سب سے پہلے اسی علم کو اٹھایا جائے گا۔ ابن ماجہ 2719 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔
الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 8 ربیع الاول کے بارے میں بات کر لیے. انشاءاللہ کل 9 ربیع الاول کے بارے میں بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.